हेलो जिक्स, कैसे हैं आप सब। आज एक और इम्पॉर्टेंट एपिसोड के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तालिबान के चाइना के विज़िट के बारे में, जो उन्होंने चाइना की इन्विटेशन पर किया है। हम देखेंगे कि इस विज़िट का मकसद क्या था, चाइना ने तालिबान को क्यों इनवाइट किया अपने मुल्क में, और चाइना ने क्या एक वाज़ेह पैगाम दिया है तालिबान को, और चाइना को लेकर तालिबान की क्या अप्रोच है। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होगी क्योंकि खित्ते के हालात तेज़ी से बदल रहे हैं। अफ़गानिस्तान की सिचुएशन को लेकर तालिबान जहाँ तेज़ी से कंट्रोल हासिल कर रहे हैं अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों का, वहाँ पर वो ये भी चाहते हैं कि उनको इंटरनेशनल रिकग्निशन मिले, मतलब पूरी दुनिया उनको ज़्यादा से ज़्यादा तस्लीम करे। इसलिए उन्होंने भी अपनी जो डिप्लोमेटिक एफ़र्ट्स हैं उनमें इजाफ़ा कर दिया। इसके अलावा हमारे खित्ते के जो ममालिक हैं वो ये चाहते हैं कि अमेरिकन फोर्सेस के निकलने के बाद अफ़गानिस्तान की सिचुएशन इतनी ख़राब ना हो कि वो उसकी आग हमारे मुल्कों तक भी पहुंच जाए। इसलिए सब एफ़र्ट्स कर रहे हैं, और हर जगह पर आप देख रहे हैं डिफरेंट कंट्रीज़ इसी सिलसिले में एक दूसरे से इंगेज कर रहे हैं। इस मुलाकात में तालिबान का 9 रुकनी वफ़द शरीक था, जिसको चाइना के शहर तियानजिन में चाइना के फॉरेन मिनिस्टर ने रिसीव किया। इस मुलाकात में मुल्ला अब्दुल गनी ब्रादर भी थे, जो कि तालिबान के को फाउंडर में से हैं। आपको याद होगा कि 2-3 हफ्ते पहले हमने वीडियो बनाई थी जिसमें हमने बताया था कि तालिबान ने बदख्शान का जो प्रोविंस है अफ़गानिस्तान में, उस पर कब्ज़ा हासिल कर लिया है। और बदख्शान वो प्रोविंस है जो कि 3 कंट्रीज से लगता है, ताजिकिस्तान, चाइना और पाकिस्तान। और उस कब्ज़े के बाद अफ़गानिस्तान की जो फोर्सेस हैं वो तालिबान के डर से डिफरेंट जगहों पर भागी हैं। ताजिकिस्तान में भी वो एंटर हुए थे और पाकिस्तान में भी, चित्राल के करीब। और बदख्शान ही वो प्रोविंस है जहाँ पर चाइना का बॉर्डर लगता है अफ़गानिस्तान से, वखान कॉरिडोर, जहाँ पर तकरीबन 76 किलोमीटर का बॉर्डर मौजूद है अफ़गानिस्तान और चाइना के दरमियान। बदख्शान स्ट्रेटिजिकली बहुत इंपॉर्टेंट सूबा है क्योंकि यहाँ से रशिया भी करीब है, यहाँ से चाइना भी करीब है, और ये पाकिस्तान को भी टच करता है। इसके बाद ही हमने देखा था कि ये जितने भी रीजनल इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, इन्होंने अपनी सिक्योरिटी टाइट कर ली थी इन बॉर्डर एरियाज़ पर। बदख्शान प्रोविंस में जो वखान कॉरिडोर वाला पार्ट है जो चाइना से कनेक्ट करता है, वो काफ़ी टफ टेरेन है। वहाँ पर प्रॉपर रोड्स नहीं हैं, एक वोलेटाइल रीजन है। इसलिए चाइना को ये डर है कि कहीं जो मिलिटेंट्स की आमदोरफ्त है वो उस इलाके के ज़रिए कहीं स्मूथ ना हो जाए। इसलिए जब से तालिबान का कंट्रोल आया है वो काफ़ी ज़्यादा कंसर्न नज़र आ रहे हैं चाइनीज़। अभी रिसेंटली अटैक हुआ था, जो दासू अटैक हुआ था पाकिस्तान के इलाके में, तो वहाँ पर जो इनिशियल रिपोर्ट्स आई हैं और कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक चाइना का ये ख्याल है कि उसमें ETIM जो कि चाइना का दुश्मन ग्रुप है और TTP, उनकी एक कंबाइंड ये कार्रवाई थी जो दासू में अटैक किया गया। तो चाइना सिक्योरिटी के हवाले से चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा सीरियस ले रहा है इस वक्त। अब ETIM एक ग्रोह है जिसको चाइना अपना दुश्मन समझता है, और ETIM का ताल्लुक शिंजियांग रीजन से है। शिंजियांग रीजन ही बदख्शान प्रोविंस से कनेक्ट करता है। इसलिए चाइना को डर है कि कहीं यहाँ पर मिलिटेंट एक्टिविटी कहीं वो तेज़ ना हो जाए। 3 हफ्ते पहले हमने इस वीडियो में डिस्कस किया था कि पास्ट में ETIM के जो लोग हैं उन्होंने इसी रूट को यूज़ करते हुए अफ़गानिस्तान में एंट्री की हुई है, और वहाँ से उन्होंने डिफरेंट मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस में शमूलियत इख्तियार की हुई है, जैसा कि दाइश, और सीरिया वगैरह में भी जाकर वो लड़े हुए हैं। सीरिया, अफ़गानिस्तान, जितने भी ये वोलेटाइल रीजन्स होते हैं, और वहाँ से वो फिर जो अपने मकासद हैं उनको पूरा करते हैं। और ये जो दासू अटैक अभी हुआ है, और पाकिस्तान पर भी काफ़ी जो ज़्यादा अटैक हुए हैं, वो भी अफ़गानिस्तान से ही प्लान होते हैं। तो पाकिस्तान का इस वक्त जो प्राइमरी दुश्मन है, जो ग्रुप है, वो है TTP और चाइना का ETIM। इस वीडियो को देखने के बाद आप ये वीडियो लाजमी देखिएगा, उसमें हमने ये सारी तफसीलात बताई थी इस ग्रुप के हवाले से और चाइना के कंसर्न्स। अब ऑब्वियसली चाइना के बहुत बड़े इकोनॉमिक एम्बिशंस हैं। BRI का उसका प्रोजेक्ट है और वो नहीं चाहता उसमें किसी किस्म की रुकावट आए। दासू अटैक के बाद भी हमने देखा था कि चाइनीज़ काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब नज़र आए हैं। इसके अलावा BRI की कनेक्टिविटी है, पाकिस्तान में उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, ईरान में उनकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, और फ्यूचर में वो अफ़गानिस्तान में भी अपना एक रोल अदा करना चाहते हैं इन्वेस्टमेंट्स के थ्रू। BRI की कनेक्टिविटी के लिए अफ़गानिस्तान बड़ी एक आइडियल लोकेशन पर लाया करता है। तो ऑब्वियसली इस सारी सूरत हाल में, इस चेंजिंग सिचुएशन में, चाइना को ये डर है कि कहीं तालिबान के अंडर कोई मिलिटेंट ग्रुप्स वो अफ़गानिस्तान में मुनज़्ज़म ना हो जाएं और रीजन में डिफरेंट जगहों पर वो कार्रवाइयाँ करते फिरें, स्पेशली चाइना और पाकिस्तान में। तो इसलिए उन्होंने इस मुलाकात में तालिबान को वाज़ेह पैगाम दिया कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन को आप जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, स्पेशली जो हमारे दुश्मन हैं, उनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं करने देंगे।
ऑफिशियली चाइना ने तालिबान को एड्रेस करते हुए कुछ इंटरेस्टिंग वर्डिंग यूज की है और उन्होंने कहा है कि चाइना होप्स अफगान तालिबान विल मेक अ क्लीन ब्रेक विद ETIM एंड ऑल अदर टेररिस्ट ग्रुप्स। क्लीन ब्रेक का वर्ड यूज किया है। क्लीन ब्रेक का मतलब होता है कंप्लीट सेपरेशन, मतलब टोटल ब्रेकअप, कि हम नहीं चाहते कि आपका किसी भी मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन से किसी भी किस्म का ताल्लुक हो। ये चाइना ने क्लियर पैगाम दिया है तालिबान को। और आपको याद होगा 3 हफ्ते पहले जो हमने वीडियो बनाई थी, हमने तो ये सब कुछ पहले ही बता दिया था। तालिबान ने उसमें क्लियर यकीन दहानी कराई थी चाइनीज़ को कि आप आएँ, फ्यूचर में अपना, अफगानिस्तान के फ्यूचर में अपना रोल अदा करें, प्रॉस्पेरिटी में, यहाँ की तरक्की में, इंफ्रास्ट्रक्चर में हम वेलकम करेंगे चाइनीज़ इन्वेस्टर्स को। और उन्होंने क्लियर कहा था कि हम किसी भी मुल्क के जो प्रॉब्लम्स हैं हम उसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे, लेकिन आप अफगानिस्तान में अगर आप आते हैं तो हम आपको हर सूरत में वेलकम करेंगे। तो अफगान तालिबान ने जब ये चाइना को पैगाम दिया था, हमने उस वक्त ये वीडियो बनाई थी और इस मीटिंग में भी तालिबान ने चाइना को यही यकीन दहानी कराई है कि आप फिक्र ना करें, हम हर तरह का जो मिलिटेंट ग्रुप है वहाँ पर उसके खिलाफ हैं। अब ऑब्वियसली चाइना को इसकी फिक्रमंदी इसलिए है क्योंकि ऐसी रिपोर्ट्स हैं और इसमें किसी हद तक सच्चाई भी है कि जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन है वो जो फाइटर्स होते हैं, लोकल फाइटर्स, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन से जिनका ताल्लुक होता है, उनका कभी कभार कोलैबोरेशन हो जाता है, मतलब उनकी कुछ दोस्तियां हो सकती हैं, आप कह सकते हैं। लेकिन जो टॉप लेवल होते हैं, जो टॉप जो इनके ऑफिशियल्स होते हैं तालिबान वगैरह के, वो तो यही कहते हैं पूरी दुनिया को, वो तो ऑब्वियसली यही बताएंगे ना कि हमारा किसी भी तंजीम से कोई ताल्लुक नहीं है। और इसी वजह से उन्होंने अपनी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स भी तेज़ की हुई हैं तालिबान ने, जहाँ पर वो अफगानिस्तान में गलबा हासिल कर रहे हैं। इसके साथ साथ वो चाइना, रशिया और ईरान वगैरह से मिल रहे हैं, रीजनल पावर से और सेंट्रल एशिया के कंट्रीज से भी, और उनको यकीन दहानी करा रहे हैं कि हमारी जो सरजमीन है अफगानिस्तान की वो आप सबके लिए महफूज है अगर आप हम पर भरोसा करेंगे। लेकिन ऑन ग्राउंड सिचुएशन जो होती है उस हवाले से आप कुछ नहीं कह सकते कि किस तंजीम के किस दूसरी तंजीम के साथ कोई ताल्लुकात हो सकते हैं, कोई रिश्तेदारियां हो सकती हैं या किसी भी किस्म का कनेक्शन। फॉर एग्जांपल TTP के कुछ कमांडर्स का हो सकता है, अफगान तालिबान के कुछ लोकल जो कमांडर्स हैं उनसे कोई लिंक हो। तो ये पाकिस्तान और चाइना चाहते हैं कि अफगान तालिबान वो अपने सारे इस तरह की दोस्तियां उनसे ख़त्म कर दें, जो टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, जो दहशतगर्द ग्रुप्स हैं, जो आम लोगों को मारते हैं, जो बमबारी करते हैं। और दासू अटैक भी उसकी एक एग्जांपल है। तो चाइना ने कहा है कि द ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट ETIM is a terrorist group designated by the UN Security Council. To combat ETIM is a common responsibility of the international community. China hopes Afghan Taliban will make a clean break with ETIM and all other terrorist groups. चाइना ने क्लियर तालिबान को ये पैगाम दिया है कि ये हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए एक डायरेक्ट थ्रेट है और अगर आप इनसे क्लीन ब्रेक नहीं ले सकते तो फिर हमसे भी आप उम्मीद ना रखिएगा कि हम आपसे फ्यूचर में कोई कोऑपरेशन करेंगे। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट बात चाइना ने कही है। चाइना ने कहा है कि हम अफगानिस्तान में एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट चाहते हैं, यानी कि ये नहीं है कि बाय फोर्स तालिबान वहाँ पर काबुल में चले जाएं, अपना झंडा लहरा दें, और मतलब बाय फोर्स कोई भी इस वक्त सपोर्ट नहीं कर रहा। और पाकिस्तान का भी यही नैरेटिव है कि पॉलिटिकल सेटलमेंट हो। चाइना का भी एग्जैक्टली यही नैरेटिव है कि एक तो बाय फोर्स नहीं होना चाहिए और पॉलिटिकल सेटलमेंट के थ्रू एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बननी चाहिए। इंक्लूसिव मतलब उसमें सारे स्टेक होल्डर्स हों, डिफरेंट जो ग्रुप्स हैं वहाँ पे पावरफुल या जो अफगानिस्तान की पॉलिटिक्स में जो डिफरेंट जो धड़े हैं उनको भी शामिल किया जाए एक गवर्नमेंट बनाने में। लेकिन ये चीज़ एक क्लियर है, ये चाइना ने भी इसको तस्लीम कर लिया कि आने वाले दिनों में अफगान तालिबान एक बहुत बड़ी पावर के तौर पर इमर्ज हो रहे हैं अफगानिस्तान में, और उनको चाइना बुलाना इतनी कोई छोटी बात नहीं है, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है और तालिबान की रिकग्निशन की तरफ एक बहुत बड़ा कदम है जो चाइना ने उठाया है। अब ऑब्वियसली ये कोई वन साइडेड एजेंडा तो नहीं था, इसमें चाइना का ही सिर्फ फ़ायदा नहीं था, तालिबान का भी इस विज़िट में तालिबान को भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तालिबान भी काफ़ी इंटरेस्टेड हैं उससे इंगेजमेंट करने में चाइनीज़ से, इसलिए उन्होंने 2 हफ्ते पहले क्लियर पैगाम दिया था चाइनीज़ को कि हम आपको वेलकम करेंगे। और तालिबान भी अपने आप को एक इम्पॉर्टेंट एंटिटी के तौर पर देख रहे हैं। उन्होंने अपनी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स भी तेज़ कर दी हैं और वो काफ़ी तरीके से आगे चल रहे हैं। बेसिकली उनको अब क्या चाहिए, काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट यही कह रहे हैं, अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले भी और भी ग्लोबल एक्सपर्ट्स, कि ये अब 96 वाले तालिबान नहीं हैं। अब इनको डिप्लोमेसी भी आती है, इनका पॉलिटिकल ऑफिस है कतर में, ये डिफरेंट पावर्स के साथ इंगेज कर रहे हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक सुलझी हुई एक फॉर्म है तालिबान की।
آن گراؤنڈ سچویشن کی بات کریں تو نو ڈاؤٹ کچھ ایسے واقعات ہو جاتے ہیں جو کافی زیادہ ناگوار گزرتے ہیں عالمی برادری کو، لیکن ان کی جو پوری ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ کافی سمجھداری سے آگے بڑھ رہی ہے اور ان کا زیادہ تر فوکس ڈپلومیسی میں ہے کہ ہم اپنے آپ کو پوری دنیا کے سامنے ریکگنائز کروائیں، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا طالبان کے لیے۔ اگر وہ بائی فورس آ جاتے ہیں تو پھر پوری دنیا ان کو تسلیم نہیں کرے گی، اس لیے اب وہ بھی بات کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ کے تھرو ہم سارے معاملات کا حل چاہتے ہیں۔ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے تو دوحہ ڈیل میں طالبان سے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو عالمی برادری کے سامنے ریکگنائز کروائیں گے، ہم آپ کے حق میں لابنگ کریں گے یونائٹڈ نیشنز میں، آپ کی جو بھی مطالبات ہیں وہ مانیں گے۔ لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کلیئرلی کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن ان کا کافی زیادہ ہوسٹائل ایٹیچیوڈ ہے طالبان کی طرف، انہوں نے ابھی بمباری بھی شروع کر دی ہوئی ہے، اور مطلب یہ ٹرمپ کی وہ جو معاہدے میں جو چیزیں تھیں ان سے اب بالکل منحرف ہو رہی ہے بائیڈن ایڈمنسٹریشن، اور طالبان کے خلاف ایک بہت میسو لیول پر ایک کیمپین چلائی جا رہی ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں۔ عالمی میڈیا کو اگر آپ پڑھیں تو کافی زیادہ پتہ چلتا ہے کہ یہ اس وقت بالکل تیار نہیں ہے طالبان کو ماننے میں، طالبان کو ریکگنائز کرنے میں ایک آفیشیل اینٹیٹی، اسپیشلی ویسٹرن پاورز۔ ریجنل کنٹریز تو ان سے کنیکٹ کر رہے ہیں جیسے رشیا، چائنا، ایران، پاکستان وغیرہ، لیکن باقی دنیا بالکل ان کو بہت ہی نیگیٹو طریقے سے ان کو اب پکارنا شروع ہو گئی ہے۔ یہ بائیڈن کی ہم کہہ سکتے ہیں، یہ بائیڈن کی اپروچ ہے۔ تو اس صورتحال میں طالبان کے لیے یہ کافی کرٹیکل سچویشن بن جاتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو دنیا کے سامنے تسلیم کروائیں، اور چائنا کا یہ جو انویٹیشن تھا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ طالبان کے لیے ایک بہت بڑا گفٹ تھا کہ اتنی بڑی ایک اکنامک سپر پاور نے ان کو اپنے ملک میں انوائٹ کیا ہے طالبان کو، اور آبویسلی اسی گفٹ کے بدلے انہوں نے کافی زیادہ مطالبات بھی کیے ہیں کہ آپ ہر طرح کی جو دہشت گرد جماعت ہیں اس سے اپنے تعلقات ختم کر دیں، بالکل ہر لیول پر، نچلے لیول پر بھی، اوپر والے لیول پر تو آبویسلی وہ کہتے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر سطح پر ایک کلین بریک کا انہوں نے ٹرم یوز کی ہے۔ تو چائنا کا تو مقصد کلیئر ہے کہ افغانستان میں اگر امن آتا ہے تو ہمارے جو ٹریڈ اینڈ کنیکٹیوٹی کے گولز ہیں وہ پورے ہوتے ہیں، اور اس کے لیے سب سے ضروری چیز کیا ہے؟ سیکیورٹی۔ دوسری طرف طالبان کو بھی چاہیے فیوچر کے لیے نئے دوست، انویسٹمنٹس اور انٹرنیشنل ریکگنیشن۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں ان دونوں یہ جو اینٹیٹیز تھیں چائنا اور طالبان، ان دونوں کے لیے ایک ون ون سچویشن ہے، ایک دوسرے کی بات کو ماننا، اور یہ جو ون ون سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یہ آبویسلی فیوچر کے لیے کی جا رہی ہے، فیوچر کا سوچ کر کی جا رہی ہے، اور جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں، جو عقل مند قومیں ہوتی ہیں، وہ فیوچر کا لازمی سوچتی ہیں۔ طالبان کی ریکگنیشن میں ایک اور بہت بڑی جو رکاوٹ ہے وہ بھارت کے پروپیگنڈا سیلز بھی ہیں۔ وہ اس وقت انہوں نے اپنی فل ایک کیمپین چلائی ہوئی ہے، تو وہ اپنے جتنے بھی ان کے یورپ میں دوست ہیں ان کو یہ بتا رہے ہیں کہ جی پاکستان ان کو سپورٹ کر رہے ہیں، دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہا ہے، یہ بھارت اب پورا ایک پروپیگنڈا کر رہا ہے فل ٹائم، پاکستان کو اس وقت شدید بدنام کیا جا رہا ہے، ڈی فیم کیا جا رہا ہے۔ اور یہ اگر آپ اس کو پوری طرح سے سمجھنا چاہتے ہیں تو ہماری لاسٹ ویڈیو دیکھیں کہ کیا گیمز کھیلی جا رہی ہیں، کس قسم کی ہائبرڈ وارفیئر ایک لانچ کی جا چکی ہے پاکستان کے خلاف۔ اب یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں طالبان اور چائنا کے درمیان، امریکہ کے جو اسٹریٹجک تھنکرز ہیں وہ تو خون کے آنسو روتے ہوں گے، کیونکہ انہوں نے میکسیمم کوشش کی ہے۔ 2010 میں اوباما سوچ چکا تھا کہ فوجیں نکالنی ہے، 10 سال وہ کیوں ایکسٹرا بیٹھے رہے ہیں؟ کیونکہ انہوں نے چائنا کا راستہ روکنا تھا، اور اب وہ دیکھ رہے ہیں کہ جی ہم جا رہے ہیں، مطلب ابھی ہماری فوجوں کا پراپر انخلاء نہیں ہوا، ابھی پوری طرح سے نکلی نہیں ہے، اور ہمارے دشمن آپس میں ملنا شروع ہو گئے ہیں طالبان اور چائنا۔ مطلب کافی ایک پینفل سچویشن ہے جو آپ سوچ سکتے ہیں، اور یہ ہم نے اپنی کئی ویڈیوز میں ڈسکس کیا ہوا ہے کہ امریکہ چائنا کے اس رول سے کافی زیادہ فکر مند ہے، چائنا اور رشیا کے کمبائنڈ رول سے، مطلب یہ اس کو کہتے ہیں ایک نیگیٹو رول ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ کنیکٹیوٹی اور یہ جو BRI کے جو پلانز ہیں چائنا کے، اگر ان کو وسیع کرتا ہے اگر افغانستان میں، تو یہ افغانستان کے لیے کس طرح نیگیٹو ہو سکتا ہے، مجھے یہ ذرا بتائیے۔ اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پاکستان بھی اس وقت کنیکٹیوٹی اور پیس کا جو مشن ہے اس کو لے کر چل رہا ہے۔ ابھی معید یوسف کی ملاقات ہوئی ہے NSA کے ساتھ، نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر US میں، وہ ابھی US میں بیٹھے ہیں ISI چیف کے ساتھ۔ تو جو US کے NSA ہیں ان کی ٹویٹ آئی ہے کہ جی ہم پاکستان کے ساتھ ریجنل کنیکٹیوٹی پر کام کر رہے ہیں۔ مطلب اب یہ دیکھیں، مجھے اب ایسا لگ رہا ہے کہ US یہاں پر کافی حد تک مطلب وہ پاکستان کا اب نیریٹو، مطلب پاکستان
پاکستان کے نیریٹو کو اب لکھنے پر مجبور ہو گئے ہیں. وہ ان کے پاس اور کیا چاہ رہا ہے؟ مطلب ان کو نظر آ رہا ہے کیا پاکستان اور چائنا کیا کوئی نیگیٹو کردار ادا کر رہے ہیں؟ پاکستان اور چائنا تو سمپلی یہ چاہتے ہیں کہ پیس آئے, پیس کے تھرو ہم ایک کنیکٹیوٹی کا گول اچیو کریں. اب امریکہ بھی وہی زبان یوز کرنا شروع ہو گیا آبویسلی دنیا کو دکھانے کے لیے. آفیشیلی تو وہ پاکستان کو انگیج کریں گے, ان کی ضرورت ہے, لیکن اپنے میڈیا کے تھرو وہ کوئی کسر نہیں چھوڑتے کہ پاکستان کو ڈی فیم کیا جائے. ابھی یہ انٹرویو جو ہوا تھا جوڈی وڈرف کا, انہوں نے عمران خان کا انٹرویو کیا تھا. اب انہوں نے سارے جو سوالات کیے ہیں وہ کیے ہیں جو امریکن نیریٹو کو سپورٹ کرتے ہیں کہ جی آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں, پاکستان کیا تسلیم کرے گا, پاکستان بیسس کیوں نہیں دے رہا. تو پاکستان کا جو وہ نیریٹو ہے وہ اس کی بات ہی نہیں وہ کرتے. تو عمران خان نے جو اس کے سارے جوابات دیے وہ بڑے مناسب تھے, جن میں انہوں نے پاکستان کا نیریٹو بتایا اور انہوں نے کہا کہ یہ میس ہمارا کریٹ کردہ نہیں ہے, یہ میس خود یو ایس نے کریٹ کیا ہے. تو مطلب وہ اپنا ایک ون سائیڈڈ نیریٹو دنیا کو دکھانے کی کوشش کرتے ہیں اور اس میں ہمیں قربانی کا بکرا بنانے کی کوشش کرتے ہیں پاکستان کو, کہ سارا الزام پاکستان پر چلا جائے اور ہم جی یہاں سے اٹھ کے آرام سے نکل جائیں. امریکہ بادہ تو یہاں سے 8000 میل دور بیٹھا ہے, ان کا تو طریقہ ہے کہ ڈفرینٹ ریجنز میں جاتے ہیں, میس کریٹ کر کے وہاں سے نکل جاتے ہیں. تو جو سارا مسئلہ ہوتا ہے وہ ریجنل کنٹریز کو فیس کرنا پڑتا ہے. تو اس وقت یہ جو چینجنگ سچویشن ہے ریجنل کنٹریز کے لیے بڑا ایک آئیڈیل موقع ہے کہ سارے مل بیٹھیں اور پیس اینڈ کنیکٹیوٹی کے جو ڈریمز ہیں ان کو پورے کریں, ٹریڈ آپس میں بڑھائیں. یورپی یونین کی طرز پر ایک بڑا زبردست ہمارا ایک بلاک بن سکتا ہے اور اسی کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں. سینٹرل ایشیا, چائنا, ایران, پاکستان اینڈ افغانستان. بھارت نے اپنے سارے ریجنل جو ہمسائے ہیں ان سب سے اس وقت بگاڑ لی ہوئی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ امریکہ کے مفادات کا تحفظ کر رہا ہے. چائنا سے اس کی بگڑی ہوئی ہے, پاکستان سے اس کی بگڑی ہوئی ہے, افغانستان میں جو پاورز ہیں ان سے اس کی بگڑی ہوئی ہے, ایران سے ان کی بگڑی ہوئی ہے. تو بھائی تمہاری بنتی پھر کس سے ہے؟ بھارت کے پاس اس وقت ایک ہی آپشن ہے اور وہ یہ کہ اپنے ریجن کی جو کنٹریز ہیں ان کو جوائن کرے, نہ کہ امریکہ بادر کو خوش کرے. اور اسی وجہ سے آج کل چائنا یو ایس کے اس نیگیٹو رول کو بہت بڑھ چڑھ کر کرٹیسائز بھی کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ کیا میس کریٹ کر کے اب یہ جا رہے ہیں, ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے اور یہ ہم پر باتیں کرتے ہیں. یہ چائنا آج کل بڑا اگریسولی اپنے ان کی جو فارن منسٹری کے سپوکس پرسن ہیں وہ بڑا اگریسولی اٹیک کر رہے ہیں امریکنز پر. ہمارا خطہ اس وقت تاریخ کے ایک نازک دور سے گزر رہا ہے اور اس وقت کیے گئے ڈیسیجنز فیوچر کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ثابت ہو سکتے ہیں. ہمیں کامنٹ سیکشن میں بتائیے آپ کے خیال میں چائنا کی یہ جو ڈیمانڈ ہے طالبان سے کہ آپ ٹوٹل بریک اپ کریں ساری ملیٹنٹ آرگنائزیشن سے, کیا طالبان کے لیے پریکٹیکلی یہ پاسبل ہوگا یا نہیں؟ کامنٹ کیجیے. اس کے علاوہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی وہ بیل آئیکن بھی دبا لیں تاکہ وہ سٹوریز دنیا بھر سے پاکستان سے جن کی مین سٹریم میڈیا پر پراپر کوریج نہیں ہوتی ہمارے پلیٹ فارم کے تھرو آپ تک ٹائم پر پہنچ جائیں.